कोई नहीं, साजिश में आ जाएगा। साथ आ जाए थोड़ा सा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। ऐसे आज के प्रोग्राम में हमारे साथ सीनियर साफ़ी तैयब बलोच मौजूद हैं, जांज़ेब अब्बासी मौजूद हैं, और प्रोग्राम में जो ख़बरें आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं उनकी हेडलाइंस, उनके टाइटल्स जो हैं थंबनेल पे आप नाज़रीन पढ़ चुके हैं। लेकिन गुफ्तगू का आगाज़ हम करेंगे अडयाला जेल के बाहर। कल जब इमरान खान साहब की हमशीरगान पहुंची, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान पहुंचे और PTI की क़यादत पहुंची। कल अडयाला जेल के बाहर मनाज़र क्या थे, तैयब बलोच ने वो मनाज़र अपनी आँखों से देखे हैं। तो कल अडयाला जेल के बाहर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आँखों देखे जो मनाज़र हैं, इन तफसीलात से अपने ब्लॉग का आगाज़ करेंगे और उसके बाद हमारे प्रोग्राम की जो 3 बड़ी अहम खबरें हैं, तहलका खेज़ उन खबरों की डिटेल्स हैं जो आगे चल के आप नाज़रीन के साथ हम शेयर करेंगे। तो पहले ज़हमत देंगे तैयब बलोच साहब को, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। कल आपने जो अडयाला जेल के बाहर देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जो है वो आपस में लड़ पड़े, 2 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान गिरफ्तार भी हुए और उन पे इल्ज़ाम ये लगा कि वो मंशियात का इस्तेमाल कर रहे थे। तो आपने एक्चुअली वहाँ पे देखा क्या? जो आपने देखा वो हमारे साथ शेयर करें। देखिए इमरान, अगर हकीकत पूछें तो तहरीक इंसाफ के अंदर ख़ुद एक तकसीम है। आप देखते हैं कि ख़ुद पार्टी जो है वो तकसीम का शिकार है और आपस में लड़ती झड़ती गिर रहती है। बकौल महमूद खान अचकज़ई, क्योंकि PTI की पगड़ी उनके सर पे बांधी गई, महमूद खान अचकज़ई ने भी कौमी असम्बली में ये कहा था कि PTI का जो है वो हर 20 बंदों का अलग अपना एक ग्रुप है और इनमें इत्तेहाद नहीं है और ये एक साथ नहीं चल सकते। तो जूतियों में मिसाल दाल बट रही है, ये PTI का है। तो वो जो PTI के अंदर तकसीम है वही तकसीम हमें निचले लेवल पे, जो ग्रास रूट लेवल पे जो वर्कर्स हैं उनमें भी नज़र आती है। ये कोई पहली दफ़ा नहीं है कि कल तकरीबन 3 दफ़ा हमने खुद देखा कि कारकुन आपस में गुत्थम गुत्था हुए। इससे पहले हमने देखा शायद जो खटक हैं और इकबाल अफरीदी, इनके जो 2 ग्रुप हैं, इनके दरमियान लड़ाई हुई और इसी तरीके से इकबाल अफरीदी जो है वो उनका हमेशा इनके साथ फटा रहता है। और फिर ख़ुद PTI की अगर हम बात करें तो मैडम अलीमा ने एक स्टेटमेंट दी जिसमें उन्होंने जुनैद अकबर से मुतल्लिक बात की थी कि जुनैद अकबर को खान ने या बानी PTI ने उसके ज़िम्मे टास्क लगाया था कि जी तंजीम साजी करके KPK की हवाले से कि वो एक मूवमेंट चलाएं। तो उन्होंने कहा कि वो अभी तक उन्होंने कुछ भी नहीं किया। और इसी वजह से शेर अफजल मरवत ने कल कहा कि अलीमा खानम को जुनैद अकबर से मुतल्लिक ये बयानबाजी नहीं करनी चाहिए थी, इससे पार्टी मज़ीद जो है वो ख़राब होगी, तकसीम होगी। और ये हकीकत है। कल जो हमने देखा कि जो लड़ाई हुई उसमें एक वजह जो सामने आई है वो ये थी कि एक कारकुन के बारे में कहा गया कि जी वो लड़की को कोई छेड़ रहा था और फिर दूसरा कारकुन उसको पकड़ के ले जा रहा था और फिर वहाँ पे आपस में वो लड़ पड़े। अच्छा, इसी तरीके से एक और लड़ाई भी हुई, वो भी कारकुनों के आपस में थी। और तीसरा ये है कि इकबाल अफरीदी साहब आए, उनके साथ कारकुन भी मौजूद थे और वो जो कारकुन थे वो सरेआम मजमे के अंदर ही जो है वो चर्च के सिगरेट बना के वो पी रहे थे। तो साफ ज़रा वो स्मेल होती है, चीज़ें होती हैं। तो उधर पुलिस का नाका था, सारा कुछ था। तो पुलिस वालों को किसी ने खबर की और फिर पुलिस वालों ने आके अरेस्ट किया और वहाँ पे मौके पे वो सिमाबिया तहर जो है PTI की वो भी मौजूद थी। और उन्होंने उन वर्कर्स को, जब पुलिस वाले लेके जा रहे थे, उन्होंने उन वर्कर्स को जो है डांट पिलाई कि आप जानबूझकर यहाँ पे आते हैं और आप हमारी पार्टी को ख़राब कर रहे हैं, बदनाम कर रहे हैं। तो यूँ देखें कि PTI जो है वो वर्कर्स यानी क़यादत से लेकर वर्कर्स तक जो है वो मुकम्मल तकसीम भी है, उनमें लड़ाई झगड़े भी हैं। और मतलब ये है कि जो 2 बंदे कल पकड़े गए जिन पे मंशियात इस्तेमाल करने का इल्ज़ाम लगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, ये नहीं कहा गया कि उन्हें इंतकाम का निशाना बनाया गया, बल्कि PTI के रहनुमा, PTI की खातून रहनुमा सिमाबिया ताहिर ने कहा कि ऐसे लोग आते हैं और यहाँ पे इस तरह की एक्टिविटीज़ करते हैं और बदनामी जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI की बदनामी होती है। और वो थे भी वर्कर, इकबाल अफरीदी साहब भी लेके आए थे ना। इकबाल अफरीदी के नाम से मैं जांज़ेब अब्बासी साहब से कुछ पूछना चाहूँगा। जांज़ेब भाई, इकबाल अफरीदी साहब पहले कौमी असम्बली से मुअत्तल हुए और कौमी असम्बली में जब उनकी रुकनीत तहरीक इंसाफ ने बहाल करवाई, बैरिस्टर गौर साहब ने तमाम जो मुतल्लिका लोग थे उनको राज़ी करके कुछ ही दिनों के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उनकी बुनियादी रुकनीत जो है वो मुअत्तल करके उनको शोकाज नोटिस दिया कि आपका जो रवैया है, जो आप PTI के अरकान को तज़हीक का निशाना बनाते हैं, जब तक आप इसकी वजाहत नहीं देंगे, शोकाज नोटिस का जवाब नहीं देंगे, आपकी रुकनीत मुअत्तल रहेगी और अगर आपका जवाब सेटिस्फैक्ट्री ना हुआ तो आपको पार्टी इसकी बुनियादी रुकनीत ख़त्म करके निकाला भी जा सकता है।
تو یہ وہی ہے نا اقبال افریدی صاحب جن کے بیٹے نے باہر جا کر جو ہے سرکاری پاسپورٹ پہ باہر گئے تھے, اسائلم لے لیا تھا, تو پاکستان تحریک انصاف کے لیے تو کافی جو ہے وہ بدنامی کا باعث بن رہے ہیں. دیکھیں نہ صرف انہوں نے اسائلم لیا بلکہ یہ بات بھی سامنے آئی تھی کہ کوئی پاسپورٹ کے حوالے سے بھی کوئی انہوں نے سرنڈر کیا اور پھر یہ سب کچھ ہوا. لیکن بات اس سے بھی آگے عمران صاحب بڑھ چکی ہے, اور گزشتہ کم از کم 24 گھنٹوں میں ایک قانون بڑا ڈسکس ہو رہا ہے. اچھا. اور وہ قانون ہے خیبر پختونخوا کی صوبائی اسمبلی کا, جس میں ایک تو یہ شک سامنے آئی ہے کہ جو اراکین اسمبلی ہیں صوبائی اسمبلی, ان کی جو بیگمات ہیں, جو اہلیہ ہیں, ان کو تاحیات جو ہے وہ بلیو پاسپورٹ کے اجرا کے حوالے سے بھی جو ہے وہ قانون منظور کیا گیا ہے. اور پھر ساتھ کوئی ممنوعہ بور کے حوالے سے کہ جی اسلحہ جو ہے وہ لائسنس رکھ سکتے ہیں, 8 اسلحے کے لائسنس جاری کیے جائیں گے. یہ کیے جائیں گے. پھر اس کے بعد جو پورے ملک کے جو ایئرپورٹس ہیں, ان تمام ایئرپورٹس پہ اراکین صوبائی اسمبلی خیبر پختونخوا کے, ان کو یہ حق حاصل ہوگا کہ وہ جو VIP لانچز ہیں ان کو استعمال کر سکتے ہیں. جتنے بھی جو ٹول پلازے ہیں وہاں سے استثناء ہوگا. یہ لیکن اہم بات یہ ہے کہ شفیع جان صاحب نے تو تردید کی ہے کہ ایسی کوئی قانون سازی ہم نے نہیں کی, یہ تو وفاق کا ڈومین ہے. لیکن جو خبر دینے والے ہیں, ابھی آپ بھی بتا رہے تھے, وہ اپنی خبر پہ ڈٹے ہوئے ہیں کہ قانون سازی کر کے اس کو جو ہے وہ کارپیٹ کے نیچے ڈال دیا گیا. بھائی آج ڈان اخبار نے اس کو رپورٹ کیا ہے. اچھا. اور ڈان نے یہ کہا ہے کہ گو کہ صوبائی حکومت اس کو ڈس آن کر رہی ہے, لیکن یہ قانون پاس ہو کر پھر اس کے بعد اس کو چھپا لیا گیا ہے, اور ابھی تک اس کو جو ویب سائٹ ہے آفیشیل اس کے اوپر جو ہے وہ اس کا اجرا نہیں کیا گیا. تو جس کو ڈس آن بہرحال وہ PTI کا, کیونکہ ایک بیانیہ تو رہا ہے جی کہ ہم بڑے سائیکل پہ دفتر جانے والے تھے, اور کہ جی یہ جو VIP کلچر ہے اس کے اگینسٹ ہونا چاہیے. تو اس صورتحال میں بہت زیادہ کرٹیسزم ہو رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کے اوپر کہ یہ لا جو ہے یہ کس طرح سے پاس ہو سکے. اس حد تک میں شفیع جان صاحب کی اس بات سے تو متفق ہوں کہ جو بلیو پاسپورٹ کا جو کم از کم جو یہ ڈومین ہے یہ خالصتاً فیڈرل گورنمنٹ کی ہے, تو اس پہ صوبائی حکومت کو اس طرح سے کام نہیں کر سکتی. لیکن بات پھر وہی ہے جیسے میں نے کہا کہ ڈان اخبار میں اس کو رپورٹ کیا ہے, یعنی خبر دینے والے صحافی اپنی خبر پہ ڈٹے ہوئے ہیں. طیب بلوچ صاحب, آپ اڈیالہ جیل کے باہر کا احوال بتا رہے تھے. کل علیمہ خان صاحب نے وہاں پہ جو گفتگو کی, آپ نے بھی سوالات کیے, باقی دوستوں نے بھی سوالات کیے. ایک جو سوال آپ نے ان سے کیا تھا کہ آپ تحریری درخواست کیوں نہیں دیتے ملاقات کے لیے, اس پہ علیمہ خان صاحب نے کہا تھا کہ اگر ہم تحریری درخواست دیں تو اس ریٹن اپلیکیشن کے بعد جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا آرڈر ہے ملاقاتوں کے لیے, وہ آرڈر جو ہے وہ ضائع ہو جائے گا, وہ آرڈر جو ہے وہ آٹومیٹکلی ختم ہو جائے گا تحریری درخواست دینے سے. اب آپ کے سوال پہ علیمہ خان صاحب نے جواب تو دے دیا, آپ سپریم کورٹ کور کرتے ہیں, فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کور کرتے ہیں, لیگل میٹرز کا آپ کو پتہ ہے کہ ہائی کورٹ کا جو آرڈر ہے وہ سپریم کورٹ ختم کر سکتی ہے یا فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ ختم کر سکتی ہے. کوئی تحریری درخواست اگر آپ دیتے ہیں ملاقات کے لیے تو اس سے ہائی کورٹ کا آرڈر نہیں ختم ہو سکتا. تو جب علیمہ خان صاحب نے کہا کہ یہ سازش تھی محسن نقوی کی, اگر ہم ریٹن اپلیکیشن دیتے تو کورٹ آرڈر جو ہے وہ ختم ہو جاتا, آپ نے علیمہ خان صاحب سے کہا نہیں کہ یہ تو جو قانونی ایک طریقہ کار ہے اس کے مطابق ہائی کورٹ کا آرڈر تو سپریم کورٹ سے کالعدم قرار دے سکتی ہے, آپ کی اپلیکیشن سے ختم نہیں ہوگا. دیکھیں وہ تو اپنا ایک بیانیہ بنانے کی اٹیمپٹس میں تھی. بات یہ ہے کہ پہلے انہوں نے کہا کہ ہماری ملاقات نہیں ہوتی. اب جب محسن نقوی صاحب نے بذریعہ برسٹر گور ایک میسج دے دیا, حکومت نے آفر دے دی کہ میڈم نورین کے لیے آپ اپلیکیشن لکھیں اور آپ کی ملاقات ہو جائے گی, تو اس کو پھر انہوں نے لیت و لال سے کام لے کے, اور اصل اس کے تھا کہ یہ ملنا ہی نہیں چاہتے تھے, ٹھیک ہے نا, اور صرف ایک بیانیہ بنانے کے لیے انہوں نے اس چیز کو یوز کیا. ورنہ یہ تو میڈم علیمہ کو بھی پتہ ہے. اب دیکھیں اپلیکیشن کیوں مانگی گئی. اب اس میں یہ ہے کہ جب ملاقاتیوں کی ایک لسٹ ہے جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم پہ فوکل پرسن مقرر ہے, اس لسٹ میں بہنوں کا نام نہیں ہوتا. اب بہنیں ملنا چاہ رہی ہیں اور منگل کے روز بانی PTI کی اپنی اہلیہ بشرا سے ملاقات ہو جاتی ہے ود اڈیالہ جیل, ٹھیک ہے. تو اس کے لیے پھر جو ایک پروسیجر ہے, پروسیس, اس کو تو فالو کرنا ہے. اب اس پروسیس کو انہوں نے کہا ہم فالو نہیں کریں گے. مجھے میڈم نورین نے بھی کل کہا کہ نہ ہم نے اپلیکیشن دی ہے اور نہ ہی دیں گے. جب میں نے یہی بات میڈم علیمہ سے کی تو وہ آپ والی بات آ گئی کہ انہوں نے کہا کہ جی ہمیں ہمارے وکیلوں نے یہ انسٹرکشنز دی ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ میڈم آپ نے ہرگز اپلیکیشن نہیں دینی, اگر آپ اپلیکیشن دیں گی
तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो लार्जर बेंच का फैसला है वो बेवकूफ़ हो जाएगा। अब वो मैडम अलीमा को तो इन चीज़ों का नहीं पता ना। नहीं, इसी से अंदाजा होता है कि जो इमरान खान साहब या पीटीआई है, हाँ। उनको जो लीगल ओपिनियन मिल रही है, असिस्टेंस मिल रही है, वो कितनी नाकस है। बिल्कुल, ये देखिए अब मुलाकातों पे बैन क्यों हुआ, ये भी एक सवाल है ना। उसमें भी ये भी आपका आंखों देखा है वाला है। उनकी भी पीटीआई का ही कसूर, वकला का ही कसूर है। अब हुआ क्या कि जब अक्टूबर में लास्ट मुलाकातें हो रही थी तो उस दिन मैंने मैडम अलीमा को एक दो मुलाकात हुई, मुलाकात से जब बाहर आई, अब ये मीडिया टॉक करने लगी थी, मैडम नूरीन और उज़मा शायद मिल के आई थी, तो उन्होंने ब्रीफ किया। अब ये इन्होंने कहा कि हम मीडिया टॉक करने लगे। मैंने मैडम अलीमा को कहा, मैंने कहा मैडम इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हुक्म मान्य है, आपके वकला अंडरटेकिंग दे चुके हैं कि अडियाला जेल में मुलाकात के बाद हम जो है वो मीडिया टॉक नहीं करेंगे। तो मैंने कहा मैडम अच्छा यही होगा कि आप यहाँ ना करें, आप KPK हाउस चली जाएं, आप कहीं पे प्रेस कॉन्फ्रेंस सेक्रेटेरिएट चले जाएं, सेक्रेटेरिएट चली जाए, वहाँ पे आपने जो भी है वो अपना बयानिया, जो मुलाकात है, जो कुछ है, जो खान का मैसेज है, वो उधर जाके दे दें। तो यूँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हुक्म भी फॉलो हो जाएगा और आपके ऊपर भी कोई ऐसी चीज़ नहीं आएगी। वहाँ पे एक वकील थे नईम हैदर मंजोता साहब, उन्होंने कहा नहीं नहीं मैडम ये तैयब ऐसे कह रहा है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म में है कि आपने अडियाला जेल के गेट के सामने जो है वो नहीं करनी, तो हम गेट से 500 मीटर दूर खड़े हैं तो यहाँ पे आप कर सकती हैं। और फिर उन्होंने मीडिया टॉक की और मेरे ख्याल में फिर वो उनकी आखिरी मुलाकात हुई, उसके बाद मुलाकात ही नहीं हुई कि उन्होंने ब्रिस्टर गौहर ने वो मुलाकात कराई थी और ब्रिस्टर गौहर के बकौल कि इन्होंने मुझे अंडरटेकिंग दी थी, मतलब इन्होंने इंश्योर किया था कि हम मीडिया टॉक नहीं करेंगी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म को फॉलो किया जाएगा। लेकिन उन्हें मीडिया टॉक करके मेरी भी जो है जो रईस वो थी इज़्ज़त, वो भी इन्होंने उसका फलूदा निकाल दिया और इन्होंने अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मारी। अब इनकी मुलाकातें इस वजह से बैन है या रुक गई हैं। अब फिर दूसरी बात है कि जब मुलाकात की ऑफ़र आती है तो भी इनके वकील इनको गलत गाइड करते हैं और इसी वजह से अभी तक मुलाकात नहीं हो सकी है। आप बताएं जाज़िब अब्बासी साहब, जो अभी मैंने भी बात की, तैयब ने भी बात की, क्या एक रिटन एप्लीकेशन के इमरान खान साहब से मुलाकात करनी है, लिस्ट में हमारा नाम नहीं है, हम उसकी बहनें हैं, सगी बहनें हैं, ब्लड रिलेशन है हमारा, हमारी मुलाकात कराई जाए, ऐसी कोई दरख्वास्त देने से वो जो हाई कोर्ट का ऑर्डर है क्या वो ख़त्म हो जाएगा? आप क्या कहते हैं? आपने कोई ऐसी मिसाल देखी है आज तक सुप्रीम कोर्ट में? इमरान, ये तो हम शुरू दिन से ये कह रहे हैं कि जो कानूनी टीम है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उसने ब्लेंडर्स पर ब्लेंडर्स किए और वो इंतखाबी निशान वाले मामले से सिलसिला शुरू हुआ और वो आज तक बरकरार है। और इस पर हम सीरीज़ ऑफ वीडियोस कर चुके हैं, उसमें ये बता चुके हैं कि कब कब क्या क्या कुछ होता रहा है। आज तैयब बलोच ने फ्रेमिंग बड़ी अच्छी की है। हाँ। अच्छा, अब आप मुझे बताएं ना कि ये एक जो स्टूडेंट है लॉ का, उसको भी ये बात पता है कि अदालत का एक फ़ैसला या वो अदालत या फिर उससे बड़ी अदालत ख़त्म कर सकती है। हाँ जी। अब जैसे हाई कोर्ट का एक रुकनी बेंच का फ़ैसला है, 2 जजेस कर सकते हैं, या उससे बड़ी अदालत में आप जाएं उसको ख़त्म करवा सकते हैं। अब एक जुडिशियल ऑर्डर को, लेकिन अलीमा खान तो कहती है ये साजिश थी, ये साजिश थी रिटन एप्लीकेशन। उनको हो सकता है ये ओपिनियन दिया गया हो ना लीगल कि आप में दरखास्त दे देंगे आपको नुकसान हो जाएगा। तो यार जब मीडिया पे ये सारी बातें हो रही होती हैं तो तब भी उन तक ये बातें नहीं पहुंचती कि हमें मिस गाइड किया जा रहा है, कानूनी असिस्टेंट जो है वो हमें मुनासिब नहीं मिल रही, गैर मुनासिब और गैर मंतकी हमें जो है वो ओपिनियन दी जा रही है। कानूनी उसकी कहें तो कल मैं देख रहा था 365 चैनल पे सुजैन खान के साथ शेर अफजल मरवत थे। 365 हाँ 365। उन्होंने कहा कि 1 अरब रुपया बानी PTI के वकला की जो टीम है उसमें खर्चा आ चुका है और 3 साल गुजर गए हैं। 1 अरब रुपए का आप देखें कि क्या कोई नतीजा निकला है? टाइम भी ज़ाय हुआ, पैसा भी ज़ाय हुआ और खान उधर का उधर ही है, बेनतीजा, सब कुछ बेनतीजा। अच्छा, वो जो मुफ्त वाले वकील थे वो जब आ रहे थे, जैसे फैसल सदीकी पेश हो रहे थे या मरवत पेश हो रहे थे, तब मुलाकातें चल रही थी। देखिए, फैसल चौधरी जो है हमारा दोस्त है, हमारे वकील भाई हैं। अब आप देखें कि वो जितना भी अरसा वो रहे, मुलाकातें भी होती रही, सिलसिला भी चलता रहा। अच्छा, सबसे ज़्यादा क्रिटिसिज्म क्या है जी ये मिला हुआ है जी, और उसने कहा अच्छा ठीक है यार मैं मिला हुआ हूँ। वो जैसे ही हटा उसके बाद आज तक किसी से भी मुलाकात नहीं हो सकी। उसकी क्लाइंट थी ये बुशरा, उनकी मुलाकातें आज भी जारी हैं, वो हो रही हैं। अब उनकी भी मुलाकातों में रीज़न ये थी कि जो पिछले दिनों मुलाकातें बंद हुई थी वो भी कि उनकी कोई बहन है वो बाहर बैठी होती है, उनको मैसेज चला जाता था, वो ट्वीट कर देती थी। लेकिन जब उन्होंने श्योरिटी दी
کہ آئندہ یہ چیز باہر نہیں. دیکھیں جیل مینول نہ مانے ہیں. اب 8,000 9,000 قیدی پڑا ہوا ہے اڈیالہ جیل کے اندر, ٹھیک ہے نا, کسی کی ہم نے میڈیا ٹاک نہیں دیکھی. اور پھر آپ یہ دیکھیں پاکستان کی پولیٹیکل ہسٹری میں یہاں پہ لوگ آرگیومنٹ کرتے ہیں کہ جی وہ تو سیاستدان ہے, تو سیاستدان اگر سیاست نہیں کرے گا تو کیا کرے گا, انہوں نے کچھ نہ کچھ تو کرنا ہے. بھائی زرداری صاحب بھی سیاستدان تھے, میرے خیال میں نواز شریف بھی سیاستدان جو تھے. انہوں نے انڈرٹیکنگ دی ہے نا, یا تو وہ انڈرٹیکنگ نہ دیتے بالکل, تو پھر ہم یہ آرگیو لیکن انڈرٹیکنگ سے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ اڈیالہ جیل کے باہر ٹاک کرنے کی بجائے آپ اپنے پی ٹی آئی کے سیکریٹریٹ میں کر لیں, آپ کے پی ہاؤس میں کر لیں. اچھا 48 گھنٹے, اگلے 48 گھنٹے میں کیا ہونے جا رہا ہے یہ بتائیں. عمران وسیم صاحب ایک بڑا مسئلہ بن گیا ہے, اور مسئلہ جناب یہ بنا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ایک مرتبہ پھر کنفیوژن کا شکار ہو گئی, اور یہ ڈیسائیڈ نہیں کر پا رہی کہ جو پورے ملک کے 4 ہائی کورٹس کے اندر 23 ججز اپوائنٹ ہونے ہیں, اس پہ جوڈیشل کمیشن کے اجلاسوں میں پاکستان تحریک انصاف شامل ہوگی یا نہیں ہوگی. اور اطلاعات یہ ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف اگلے 48 گھنٹوں میں ایک اجلاس بلانے جا رہی ہے, اور اس اجلاس میں یہ ڈسکشن ہوگی کہ کیا پی ٹی آئی جوڈیشل کمیشن کے ان اجلاسوں میں شریک ہوگی یا نہیں ہوگی. اس کا امپیکٹ بڑا ہے. امپیکٹ اس لیے ہے کہ ان جوڈیشل کمیشن کے اجلاسوں سے پہلے ججز انٹرویو کمیٹی بھی ہے, اور وہ جو لاہور کی حد تک یا اسلام آباد کی حد تک جیسے حسن اظہر رضوی صاحب کی سربراہی میں کمیٹی ہے. اب وہاں پہ اپوزیشن کی طرف سے ایک سینیٹر ہیں جناب علی ظفر صاحب, دوسرے بیرسٹر گور صاحب ہیں. میری انفارمیشن کے مطابق علی ظفر صاحب نے ہمیشہ ہر فورم پہ بائیکاٹ کی سیاست کی مخالفت کی ہے, لیکن ان بیچاروں کی کسی نے سنی نہیں, یا اگر ان کا کوئی اوپینین ہے تو پھر وہ مجبوری میں آ کے انہوں نے پارٹی پالیسی کو فالو کیا. تو یہاں پہ بھی یہی صورتحال ہے. علی ظفر صاحب ضرور چاہیں گے کہ وہ انرولمنٹ کمیٹی میں اپوزیشن کی نمائندگی ایک طرح سے ہو, وہ وہاں پہ شامل ہوں, لیکن پی ٹی آئی اگر یہ ڈیسائیڈ کر دیتی ہے کہ ہم نے نہ ججز کمیٹی میں آنا ہے اور نہ جوڈیشل کمیشن میں آنا ہے, تو پھر اپوزیشن کی نمائندگی میرے خیال میں وہاں پہ ڈسٹرب ہوگی. تو پھر اس کا امپیکٹ کیا ہوگا انرولمنٹ کمیٹی کی, پھر جو انٹرویو کی جو معاملہ ہے اس پہ پھر کوشچن اٹھے گا. تو یہ بہت اہم ہے. کیا امپیکٹ آئے گا. اچھا یہ بتائیں, جاتے جاتے ایک چھوٹی سی خبر, 16 منٹ کا ولاگ ہو چکا ہے. یہ وہ اینکر ہیں, اب اپنا پوڈ کاسٹ بھی کرتے ہیں, طارق ریحان, انہیں ایئرپورٹ سے گرفتار کیا گیا ہے. کوئی بات پتہ لگی کیوں گرفتار کیا؟ وہ لندن سے آ رہے تھے, رات 1 بجے ان کو گرفتار کیا گیا لاہور ایئرپورٹ پہ, اور ان کی جو اصل ریزن ہے وہ بھی ایک مذہبی منافرت کا ان کے اوپر ایک چیز تھی, اور این سی سی آئی نے اس نے گرفتار کیا. اور ریزن یہ تھی کہ انہوں نے اہل تشیع ایک رہنما وہ ہیں عالم ہیں علامہ ساجد نقوی صاحب, ان کو بلا کے تو انہوں نے بہت زیادہ چیزوں کو مینوپولیٹ کیا, یا بہت ساری چیزیں ایسی تھیں کہ جو مطلب تصور ہم نہیں کر سکتے. چلیں وہ تو جب چیزیں چلیں گی اس میں ثابت ہو جائے گا, لیکن ایکچوئل خبر تو یہ ہے کہ طارق ریحان جو کہ لندن سے واپس آ رہے تھے یا انگلینڈ سے واپس آ رہے تھے, انہیں لاہور ایئرپورٹ پہ غالباً جو ہے وہ این سی سی آئی نے گرفتار کر لیا. تو یہ آج کی یہ بھی ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ اینکر کو جو اپنا پوڈ کاسٹ کرتے ہیں انہیں لاہور ایئرپورٹ پہ این سی سی آئی نے گرفتار کیا. آپ سے زیادہ چاہتے ہیں. اللہ حافظ. ہم اس کی زیادہ ڈیٹیل میں جاتے ہیں. کیوں جی ٹھیک نہیں ہے؟